अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं, लेकिन जो वीडियो सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा ट्रेंड कर रही है, सबसे ज्यादा छाई हुई है, वायरल है, हर बंदा देख रहा है, वो खरीदा फारूकी साहबा रंगे हाथों पकड़ी गई हैं। रंगे हाथों वो पकड़ी गई हैं और सरेआम वो डाका डाल रही थी। ये डाका था, अवामी सोच के ऊपर एक डाका था, जहां पर खरीदा फारूकी साहबा को रंगे हाथों पकड़ा गया है। और बड़े अफसोस की बात है, ये पाकिस्तान की बड़ी प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं, लेकिन इस तरह से लोगों को इकट्ठा करके उन्हें बताना क्या बोलना है, किस तरह से हमने इंपैक्ट डालना है। इन्हें बहुत बहुत वफादारियां देखी, बड़े बड़े लोग वफादार होते हैं, बड़े बड़े के वफादार होते हैं, लेकिन इतनी वफादारी, इतनी नमक हलाली, यानी ये अनप्रेसिडेंटेड है, गैर मामूली है। लेकिन ये डाका है, ये जुल्म है, ये अवामी सोच के ऊपर डाका है, अवामी सोच का कत्ल है, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन ये वीडियो बनाने वाला कौन था? ये कौन था जिसने खरीदा फारूकी साहबा की पिंडी में वीडियो बनाई है? बंदा कौन था? ये बंदा आप में से एक था। बंदे को आज बताता हूं, आपसे मिलवाता हूं उस बंदे को, ये बंदा कौन था, उनके बारे में बातचीत करते हैं, उस वीडियो के बारे में बातचीत करते हैं। साथ साथ हारून रशीद साहब कुछ आम तरीन बातें कर रहे हैं। एक खबर जो उन्होंने थंबनेल के ऊपर लिखी, लेकिन उस खबर के हवाले से हारून साहब ने बातचीत नहीं की, लेकिन उसके अलावा बड़ी अहम तरीन बातें की हैं, वो भी आपको बताते हैं। और इमरान खान साहब के जो वकील हैं, इंतजार पंजोता साहब, वो कुछ बातचीत कर रहे हैं और किस तरह से अडयाला जेल के बाहर मखसूस किस्म के लोग खड़े किए जाते हैं और नईम पंचोदा साहब को, इंतजार पंचोदा साहब को रोका जाता है, बाकायदा से रोका जाता है। और अब तलाशी किस तरह से होती है वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले जो बड़ी खबर है, बड़ी खबर यह है कि तकरीबन 10 से 12 दिन गायब रहने के बाद बाजियाब हुए उमर डार साहब। उमर डार की वालदा 70 साल खातून, 70 साल हमारी भी माएँ हैं, और ये वो खवातीन हैं जो इस वक्त दवाइयां ले रही हैं, अपने घरों के अंदर बैठी हुई हैं, जिनकी सेहत ठीक नहीं रहती, जो बाहर नहीं निकल पाती। लेकिन हालात मुल्क के अंदर ऐसे बने हैं, मुल्क के अंदर डायनामिक्स ऐसे बदले हैं कि 70 साल खवातीन भी सड़कों के ऊपर आ गई हैं। वो भी अब ललकार रही हैं, वो भी अब पुकार रही हैं। उन्होंने भी हिम्मत नहीं आ रही, उन्होंने हिम्मत पकड़ लिया और उन्होंने कहा नहीं, ये इस तरह से मामला ठीक नहीं होगा, क्योंकि हमने जो कमजोरी दिखाई है 75 सालों में, पिछले 60-70 सालों में, उस कमजोरी को अब हमने ठीक करना है, लिहाजा हम भी सड़कों के ऊपर आएंगे। तो उमर डार साहब की जो वालदा हैं, वो कभी इस अदालत कभी उस अदालत, उनकी बेटी एक बच्ची हैं, उनके एग्जाम्स हैं, उनके एजुकेशन है, उनका जाहिर है एक पूरा माहौल है, स्कूल के अंदर उनकी एक प्रेजेंस है, मैटर करती है। लेकिन वो कभी इस अदालत, कभी उस अदालत, कभी वो कैफे एलांटो जा रही है और वहां पर जाकर वहां से वीडियो बना रही है। लेकिन 10 से 12 दिनों बाद उमर डार को जब पेश किया गया, तो वो लंगड़ाते हुए आए हैं। उनके चेहरे की हालत खराब है, उनकी बॉडी लैंग्वेज बहुत ज्यादा खराब है, और 10 से 12 दिन ऑलमोस्ट ये गायब रहे। अब दुनिया का अगर कोई मुआशरा होता, मुहज़्ज़ब मुआशरा, असल में कानून ये कहता है कि अगर किसी भी बंदे को आपने गिरफ्तार करना है तो पुलिस उसे गिरफ्तार करेगी, लेकिन 24 घंटों के अंदर अंदर आपने उसे अदालत में, मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना है। 24 घंटे मैक्सिमम, इससे ज्यादा आप किसी को अपने पास नहीं रख सकते, आपने उसे लाजमन पेश करना है मजिस्ट्रेट के सामने। लेकिन उमर डार को 12 दिन पेश नहीं किया गया। 12 दिनों बाद उमर डार आए हैं। मसला ये है, यही मामला था अगर किसी मुहज़्ज़ब मुआशरे में होते ना, किसी मुल्क में जहां पर कानून और इंसाफ मजाक ना होता, ठट्ठा ना होता, जहां पर अदालतें कमजोर ना होती, जजेस इतने लेट ना जाया करते, अगर उन मुआशरों में ये चीज होता ना, तो तमाम तर जो पुलिस थी और जो ऑफिसर्स थे, उनके जज यकीन माने अदालत के अंदर वर्दी उतरवाता और चड्डी और बनियान में उन्हें कहता पैदल अपने घरों को जाओ। और वो चड्डी और बनियान में जब पैदल जाते ना अपने घरों को, पैदल, और रास्ते में उन्हें कोई लिफ्ट भी ना देता और कोई सरकारी गाड़ी भी ना उन्हें दी जाती, और पैदल वो चलते हुए जाते बनियान में, तब जाकर मुआशरों में अदालतों के ऊपर यकीन होता है, तब जाकर जजेस के ऊपर यकीन होता है, तब जाकर इंसाफ होता है। ये चीज हमने देखी पेशावर हाईकोर्ट के मौजूद चीफ जस्टिस, जब जहां पर जरताज गुल आधी रात को अदालत के अंदर महसूर हो रही है, बंद हो गई है, बाहर से पुलिस ने घेर दिया है, बाहर से पुलिस ने चारों तरफ से घेरा हुआ अदालत को। जज साहब गए, उन्होंने पहले जाकर कहा बेटी को खाना खिलाएं, बेटी को खाना खिलाएं। उसके बाद जरताज गुल ने कहा जनाब मैं बाहर निकलूंगी, पुलिस पकड़ लेगी। उन्होंने कहा कि पुलिस तुम्हें हाथ नहीं लगा सकती, हाथ नहीं लगा सकती, जाओ अपने घर। तब जाकर लोगों का अदालतों के ऊपर जो फेथ है, वो यकीन है, वो रिस्टोर होता है। प्राय मेहरबानी जुल्म ना, इतना कोलैप्स ना करें कि रियासत के जो इदारे उनके ऊपर से यकीन ही लोगों का खत्म हो जाए। जब यकीन खत्म हो जाए तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट है अवाम का और रियासत का, ये ब्रीच हो जाता है, खत्म हो जाता है। ये यकीन के ऊपर ये कॉन्ट्रैक्ट बेस करता है कि हम ये करेंगे, आपने ये करना है। लेकिन बदकिस्मती से वो सारी चीजें चल रही। अब खरीदा फारूकी साहबा ने जो किया है, उससे पहले पाकिस्तान का टेलीविजन जो कर रहा है, शाहजेब खानजादा साहब फेफड़े फाड़ रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून बाहर क्यों नहीं कर रहे। जावेद चौधरी साहब ये कह रहे हैं कि इमरान खान वहां पर रो रहा है। यानी इमरान खान जिसने तबाही मचाई हुई है, इमरान खान जिसने पूरे सिस्टम को ये चौक करके रखा हुआ है, सेंटर के अंदर नंगा किया हुआ है, जिसने मुल्क में रौंद कर रखा है हर उस झूठ को, हर उस फ्रॉड को जो 75 सालों से हमारे ऊपर बोला जाता रहा। जावेद चौधरी साहब कह रहे हैं कि नहीं जी, खान रो रहा है, खान को बड़ी परेशानी है। यानी द इकोनॉमिस्ट, एक बना अक़वामी जरीदा, वो छेड़ बना हुआ है,
اس نے تباہی مچا دی ہے. وہ ایک جس طرح ہارون رشید صاحب فرماتے ہیں کہ وہ ایک بزنس ماڈل کو فالو کرتا ہے. وہ لگاتار عمران خان کا آرٹیکل 3 گھنٹوں میں شیئر کیا جا رہا ہے. جاوید چودھری صاحب کو لگتا ہے کہ عمران خان وہاں پر رو رہا ہے, تو جاوید چودھری صاحب بہتر یہی ہے, وہ جو مردانہ بیچ رہے تھے پچھلے دنوں, اس مردانہ کی سیل کم ہو گئی تو انہیں محسوس ہو رہا ہے کہ وہ رو رہا ہے. نہیں تو مردانہ بیچتے رہے, کام چلتا رہے گا اور ٹھیک چلتا رہے گا. اب غریدہ فاروقی صاحبہ کی ایک ویڈیو آپ کو دکھاتے ہیں. پہلے یہ 40-42 سیکنڈ کی ویڈیو ہے. اب اس ویڈیو کے اندر دیکھیں یہ بندہ بات کیا کر رہا ہے. پہلے ویڈیو دیکھ لیں پھر بات چیت کرتے ہیں. السلام علیکم. میں دیکھو جی انٹرویو لے رہے ہیں تے نون لیگ دے بندے کھڑے ہو کے نا آ کے سانو دستے پے نے کہ تسی نہ کہنا کہ اسی نون لیگ دے ہگے ہیں. نون لیگ دے خدا دی قسم میں جینمن گل کر رہے ہیں, اللہ پاک دی قسم ہے. انٹرویو دوا رہے ہیں تے بندے نو کہہ کے نا کہ اسی نون لیگ دے ہیں. اے حال ہے اس ملک دا. تے وہ جڑی میڈم ہے نا وہ طے کر کے آئی ہے, وہ نال میں تانوں دی شکل وہانا. اور شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ تم مجھے گرانے میں لگے تھے, تم نے سوچا ہی نہیں میں گرا تو مسئلہ بن کر کھڑا ہو جاؤں گا. امپورٹنٹ یہ نہیں ہے کہ غریدہ فاروقی صاحبہ نون لیگ کے لوگوں کو اکٹھا کر رہی ہیں, انہیں کہہ رہی ہیں بندے بلائیں, بندے زیادہ ہوں گے, آپ نے یہ کہنا ہے اور اس سے امپیکٹ زیادہ جائے گا, اس سے امپیکٹ زیادہ بڑھے گا. اور نون لیگ کے لوگوں کو اکٹھا کر کے سروے یہ ہوتا ہے کہ مائک لے کر نکلیں, سڑک کے اوپر ٹھیلے والے سے, ڈھابے والے سے, ٹانگے والے سے, ہر بندے سے پوچھیں. بھکاری سے پوچھیں ووٹ کسے دے گا بھائی, بھیک مانگتا ہے لیکن ووٹ کسے ڈالے گا تو, ہر بندے سے پوچھیں, مائک اس کے سامنے لے کر جائیں. یہاں پر معاملہ بڑا ڈیفرنٹ تھا. لوگوں کو اکٹھا کر رہی ہیں, جمع کر رہی ہیں, اور نون لیگ کے لوگوں کو خاص طور پر جمع کر کے انہیں کہہ رہی ہیں کہ ایک ہم نے ماحول بنانا ہے, اور ماحول یعنی ایک پوری فلم وہاں پر چلا رہی, اسکرپٹ کے مطابق ایسا محسوس ہو رہا ہے غریدہ فاروقی صاحبہ فلم چلا رہی. لیکن مسئلہ یہ ہے, جو اصل بات ہے, جو اصل خبر ہے, خبر یہ ہے کہ کسی نے ویڈیو بنائی. ابھی ویڈیو بنانے والا کون ہے؟ یہ آپ ہیں, یہ آپ ہیں جو دیکھ رہا ہے یہ ویڈیو, یہ وہ ہے, یہ پاکستان کا عام شہری ہے, یہ بھیڑ ہے, یہ بھیڑ ہے جس کے نہ کوئی شکل ہے, جس کا نہ کوئی چہرہ ہے, جس کے نہ کوئی پریزنس ہے. یہ پاکستانی عوام ہے, یہ کامن مین ہے, جسے کہا جاتا ہے اسٹوپڈ کامن مین, ایک عام آدمی, ایک عام شہری, ایک عام شہری جو سڑک کے اوپر کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ نہیں جناب یہ سروے غلط ہو رہا ہے, میں اس کے ویڈیو بناؤں گا اور ایکسپوز کروں گا. میرے پاس سوشل میڈیا ہے, میرے پاس موبائل فون ہے, میرے پاس ایک آواز ہے, میں سوشل میڈیا پر یہ آواز اٹھاؤں گا, یہ غلط ہو رہا ہے کچھ یہاں پہ. اس نے ویڈیو بنا دی, اسے بولنے کا نہیں پتا, اسے نہیں پتا خاتون کون ہے, اسے نہیں پتا صافی کون ہے, لیکن اس نے دور کھڑے ہو کر ویڈیو بنا دی. یہ پاکستانی عوام ہے جس کے ساتھ ٹکر لگائی گئی ہے, یہ پاکستانی عوام ہے جس کی اس وقت ضد بنی ہوئی ہے, یہ لوگ ہیں جو بفر گئے ہیں, یہ لوگ ہیں جو ضد پر آ گئے ہیں, یہ لوگ ہیں جنہیں محسوس ہو رہا ہے کہ ان کی عزت نفس کے اوپر, ان کے جو بنیادی حق ہے, بیسک رائٹ ہے, اس کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا ہے. یہ ڈاکہ پڑا, یہ ڈاکے کے خلاف لوگ کھڑے ہو گئے ہیں, اور یہ وہ عوام ہے, یہ وہ سڑک کا چہرہ ہے, یہ اصل چہرہ ہے جو کہ پاکستان کا ہے. یہ اب ذمہ داری عوام کے اوپر عائد ہوتی ہے کہ یہی چہرے 8 فروری کو نکلیں, 8 فروری کو ووٹ ڈالنے کے لیے نکلے. باپ کو ووٹ دیں, نون لیگ کو ووٹ دیں, پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں, کسی بندے کو ووٹ دیں, بکری کتے کو ووٹ دے دیں, لیکن ووٹ دیں. اگر آپ سارے لوگ اسی طرح سے یہی بھیڑ کا چہرہ لے کر, جس کا کوئی چہرہ نہیں, جس کی کوئی آواز نہیں ہے, جس کی کوئی شکل نہیں ہے, جسے کوئی نہیں جانتا, اگر آپ لوگ جن کے چہروں سے یہ نا واقف ہیں, اگر آپ سارے لوگ 8 فروری کو نکل گئے, نسلوں کے اوپر احسان ہوگا. اور یہ یاد رکھیں کہ یہ 75 سالوں میں بڑی قربانیوں کے بعد یہ پہلا موقع آیا ہے. خان کا جو سارا تکیہ ہے, ساری پولیٹکس ہے, وہ ساری پولیٹکس 26-27 سال جو اس نے کی ہے, وہ اسی نقطے کے لیے کی تھی, اسی پوائنٹ کے لیے کی تھی. اس نے وزارت کے لیے نہیں لڑا تھا, وہ اس لیے نہیں لڑا تھا کہ مجھے وزیر اعظم بنا دیں, ایک کولیشن گورنمنٹ دے دیں, کبھی ادھر سے بلیک میل کروائیں, کبھی ادھر سے بلیک میل کروائیں. وہ بنا اس نقطے کے لیے تھا کہ جہاں پر عوام ڈیسائیڈ کرے. وہ کہتا تھا کہ عوام بھیڑ بکریاں نہیں ہے, وہ اس نقطے پر لے کر آ گیا ہے, وہ اپنے جنگ کے اس آخری مرحلے پر لے کر آ گیا کہ لڑ جاؤ, بھیڑ جاؤ, اب تمہاری باری ہو, تمہارے ہاتھ میں گیند لے کر آ گیا ہے. آخری بال اس نے دے دی ہے, یارکر مارنا ہے یا پھر فل ٹاس دینی ہے, یہ آپ لوگوں پر ہے کہ اگر 8 فروری والے دن بھی اگر آپ نے رات کو فلمیں دیکھی, نیٹ فلکس دیکھتے رہے, گووندے کو دیکھتے رہے اور سو گئے اور صبح اٹھے نہیں اور ووٹ نہیں ڈالا, اپنے ووٹ کا پیرا نہیں دیا, موبائل فون نہیں نکالا, تو پھر یہ ظلم کریں گے آپ اپنے ساتھ بھی, اپنی نسلوں کے ساتھ, اور پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کے ساتھ بھی. اینی ویز, عمران خان صاحب کے جو پرومیننٹ 2 وکیل ہیں, نعیم پنجوتا صاحب, جو ان کے لیگل میٹرز کے اوپر ترجمانی بھی کرتے ہیں, لگاتار ایک بڑا زبردست کام کر رہے ہیں ہر وقت, یعنی ہر ایشو کے اوپر وہ ویڈیو بنا کر. اور یہ نوجوان ہے, بالکل نوجوان لڑکا ہے نعیم پنجوتا, کئی دفعہ ان سے ملاقات ہوئی ہے, ایک بالکل نوجوان لڑکا ہے. اور یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب خان صاحب کے اوپر اٹیک ہوا, نعیم پنجوتا صاحب کا منہ توڑ دیا گیا تھا, اس کے منہ سے خون رس رہا تھا. اندازہ لگائیں کہ ایک نوجوان بچہ جس کو فیملی لائر بناتی ہے, وکیل بناتی ہے, اور جب اس کی تصویر گھر میں اس کی ماں نے دیکھی ہوگی, کیا محسوس کیا ہوگا کہ یار یہ کیا ہوا ہے, یہ کہاں تک بات چلی گئی ہے. اور وہ آج بھی کھڑا ہے, وہ آج بھی لڑ رہا ہے, وہ آج بھی خان کے لیے اڈالہ جیل کے باہر جاتا ہے. یعنی یہ عجیب لوگ ہیں, یہ لوگ عجیب ہیں جو عمران خان کے ساتھ اس وقت کھڑے ہیں. یقین مانے جان کا خطرہ ہے, جان جانے کا خطرہ, اور یہ کوئی مذاق نہیں ہے, یہ کوئی ٹھٹھا نہیں ہے, جب آپ کو پتا ہو کہ آگے کون کھڑے ہیں اور کیوں کھڑے ہیں. بہرحال جی, عمران خان صاحب کے اوپر توشہ خانہ میں فرد جرم عائد ہو گئی ہے.
इंतजार हुसैन पंचोदा साहब लिखते हैं, इमरान खान के सब ट्रायल्स और केसेस को जेल में रखने के दो मकासद हैं। पहला, इमरान खान की तस्वीर और बयानात को कंट्रोल करना, और दूसरा भी इतना ही अहम है कि जेल के अंदर समात में वकला का दाखिला और अदालती समातें भी कंट्रोल की जाती हैं। जेल में चलने वाले तमाम अदालतें महज कैंगरू कोर्ट्स हैं और वहां किसी ज़ाब्ते कानून पर बातचीत नहीं सुनी जाती और नहीं होती है, बस हर चीज बुलडोज की जाती है। इलेक्शन कमीशन ने फर्द जुर्म लगाना था, मैंने 2 तारीखों पर कानूनी नुकात पर रोक कर रखा और तीसरी पेशी पर मुझे ही रोक दिया गया। इमरान खान के वकील को ही रोक दिया गया जो आर्गुमेंट दे रहा था, और फर्द जुर्म आयद कर ली गई। इस तरह आज भी नायब अदालत ने फर्द जुर्म लगाना था, जो कि पिछली कई तारीखों पर कानूनी पेचीदगियों की वजह से नहीं लगा पा रहा था, आज मेरा दाखिला रोक कर, यानी इंतजार पंचोदा साहब और नईम साहब का रास्ता रोक कर बंदे खड़े हैं कि जी आपने इनको नहीं अंदर आने देना। दूसरी तरफ पेशावर हाईकोर्ट ने दबाव बर्दाश्त कर लिया है और बल्ले के ऊपर फैसला महफूज कर लिया है। पेशावर हाईकोर्ट हाई होप्स, और पेशावर हाईकोर्ट अगर फैसला महफूज है तो बल्ला भी महफूज है। लेट्स सी मामला किस तरफ जाते हैं। ख्याल रखिएगा अपना, अल्लाह हाफिज।